खैरियत तो है अभी। आजकल तुम काफ़ी चुपचाप लग रही हो। वो दोनों फ्री पीरियड में कैंटीन चली गई थी। दुर्र मखनून जो काफ़ी अरसे से महसूस करती, आज इसे रहा नहीं गया था। इसकी गैर मामूली संजीदगी को महसूस करती बिलाहर पूछ रही थी, तुम्हारा वहम है मखनून, वरना ऐसी कोई बात नहीं है। वो धीमे से बोलती कोल्ड ड्रिंक ऐसे लेने लगी थी और वो दोस्त के टालने पर बुरा ही तो मान गई थी। तुमने कुछ नहीं बताना तो बात ही खत्म हो गई। झूठ बोलने या बाल टालने की कोई जरूरत नहीं है। दुर्र मखनून सा तो फिर बोली थी, सच में कोई बात नहीं है मखनून, वरना तुम मेरी वाहिद दोस्त हो। तुमसे कुछ शेयर नहीं करूंगी तो किससे करूंगी? दोस्त की नाराजगी महसूस करती धीमे से यकीन दिलाने वाले अंदाज में बोली थी, मगर दुर्र मखनून को हरगिज भी यकीन नहीं आया था। तुम हमेशा शेयर करती हो, मगर मानो ना मानो आजकल तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो। दुर्र मखनून अपने साफ अंदाज में अपनी मखसूस नरमी से बोली थी, अगर मैं सच में कहूँ कि ऐसी कोई बात है जो मैं तुमसे छुपा रही हूँ और मैं ये बात तुम्हें नहीं बताना चाहती तो? वो भी साफ गोई से बोलती और वो आपिया को देखने लगी थी। कहाँ उम्मीद थी कभी इतनी साफ गोई से कह देगी कि वो शेयर नहीं करना चाहती। तो मैं बुरा नहीं मानूंगी। वो खुद को कंपोज करती धीमे से बोली। अब आबिया को मुतहैयर कर गई थी। बात बातें होती हैं जो बंदे को मझधार में अटका देती हैं। इंसान कुछ नहीं कर पाता, किसी से शेयर करे ना करे कि उलझन में गिरफ्तार रहता है। इसलिए तुम फिक्र ना करो, मैं तुमसे कम अज कम शेयर ना करने पर नाराज नहीं होंगी। वो आबिया की हैरत को महसूस करती धीमे से बोलती और वो यकदम खुद को हल्का फुल्का महसूस करती दुर्र मखनून का शुक्रिया अदा कर गई थी। मुझे समझने के लिए बहुत शुक्रिया मखनून कि ये बात सच है कि मैं मझधार में फंस गई हूँ, फैसला नहीं ले पा रही और तुमसे भी शेयर नहीं कर पा रही। यकीन रखना, जब कभी शेयर करूंगी किसी से अपनी प्रॉब्लम्स तो वो कोई और नहीं तुम ही होगी कि तुम ना सिर्फ मेरी दोस्त हो बल्कि तुम पर भरोसा भी बहुत है। दुर्र मखनून को देखकर मुस्कुराकर बोलती और वो भी जवाबन मुस्कुरा दी थी और मौजू ही बदल दिया था। वो अपने दोनों टेस्ट को डिस्कस करने लगी थी और यूं ही बात के दौरान लंच करती अपनी क्लास ही आने बढ़ गई थी। मुझे बहुत डर लग रहा है अबर, वो गाड़ी से उतरकर अब्रत और वर्दी के हम कदम होते हुए नींद थी। बच्चों की तरह बिहेव करने की जरूरत नहीं है। इसने नागवारी से लेफिया को देखा था, जिसका हसीन चेहरा लाइट नेचुरल मेकअप की वजह से कुछ और भी हसीन लग रहा था। बड़ी बड़ी गुलाबी आंखें काजल और लाइनर और मस्कारे से कुछ और खूबसूरत हो गई थी और उनाबी लबों पर सजी गुलाबी लिपस्टिक तो वह धुले मुंह के साथ भी हसीन लग रही थी। आज तो वह बड़े दिल से तैयार हुई थी। लाइट ग्रीन सूट में इसका मुतनासिब सरापा कुछ अजब ही छप दिखा रहा था, मगर इसके हसीन चेहरे पर फैला खौफ और खुद एतमादी से आ रही अंदाज अब्रस और वर्दी को झुंझुला कर रख गए थे। इसलिए वो उसकी जानिब से मुतमईन होने के बावजूद काफी चिढ़ चुका था। रास्ता भर जो इसे पट्टी पढ़ाता आया था, वह 2 मिनट में टू द पॉइंट दोहराई थी। मैं जानता हूँ कि तुम पर पूरा एतमाद और तुमने अपनी असली खुद एतमादी का मुजाहरा करना है कि तुम चाहे सैयद अबान बुहारी से मोहब्बत करती, उसको पाने का तुम्हारी जिंदगी का मकसद है। इस मकसद में मैं तुम्हारे साथ हूँ, लेकिन याद रखना तुमने अपना मकसद खुद को डिग्रेड करके हासिल नहीं करना। कि मैं समझता हूँ लड़कियों को मोहब्बत और इज्जत नफ्स में से हमेशा इज्जत नफ्स का चुनाव करना चाहिए। तुम अबान पर कुछ जाहिर नहीं होने दोगी कि तुमने खुद को गिराकर अपनी मोहब्बत हासिल नहीं करनी। तुम ऐसी जाओ कि अबान के होने ना होने से तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। वो सिर्फ बिजनेसमैन है जिससे तुम एक मीटिंग का सिलसिला में मिल रही हो। अपने अंदर की खुद एतमाद लड़की को जगाओ। लेफिया वो इसके साथ चलते हुए धीमे धीमे समझाता, गाहे बगाहे इसके चेहरे के जाविया भी नोट कर रहा था। जैसे ही वो हाल में के एंट्रेंस तक पहुंचे थे, इसने बात समेट दी थी और इसने लेफिया की तरफ देखा था जो उसकी तरफ देखकर मुस्कुराई थी। और वो आपने तो उसे समझा चुका था, मगर जाने क्यों एलिफिया से हमाकत की 100% उम्मीद थी। और पहले ही मोड़ पर वो अपनी लम्ब भींच गया था जब सैयद अबान बुहारी इन दोनों को देखकर उनकी तरफ आया था। अब्रत और वर्दी से सलाम दुआ की थी और एलिफिया से हेलो हाय की थी। एलिफिया बुत बन गए थे। इसने ही आगे बढ़कर एलिफिया को नामहसूस तरीके से मतवज्जो किया था और वो संभल कर सैयद अबान बुहारी के सलाम का जवाब दे गई थी। और जिस तरह का सैयद अबान बुहारी ने प्रेजेंटेशन दी थी, वो यकटक इस खूबसूरत शख्स को देखती रही थी और अब्रस और वर्दी इसी को नोट करता इसे यहाँ लाने और प्रेजेंटेशन दिलवाने के फैसले पर पछतावा महसूस करने लगा था। अब्रस और वर्दी की कंपनी का नाम अनाउंस हुआ था, कुछ फार्मल तरीके से तौसीक बयान हुई थी, तवक्कुआत का इजहार हुआ था और प्रेजेंटेशन पेश करने के लिए नाम काल कर दिया गया था। और अब्रस और वर्दी को बाकायदा इसका बाजू हिलाकर इसे मतवज्जो करना पड़ा था और इसके मतवज्जो होते ही इसको स्टेज तक जाने का कहा था। वो दिल ही दिल में आज की प्रेजेंटेशन पर फातिहा पढ़ चुका था, मगर कुछ ही देर में इसे एहसास हो चुका था कि इसकी सोच मंफी की जानिब सफर करती रही थी और एलिफिया आगा ने गैर मामूली तौर पर नहायत आला प्रेजेंटेशन पेश की थी। इस वक्त हाल में सिर्फ 3 खवातीन थी, जिनमें से एक एलिफिया आगा थी और तकरीबन 9 अफराद की निगाह हसीन एलिफिया आगा पर जमी थी, जिसका हुस्न ही इसका लबो लहजा भी काफी मुतासिर कुन था। पूरे हाल पर सकूत तारी था। वो अपने प्रोग्राम से आगाह कर रही थी और सबको बता रही थी कि उनकी कंपनी इस प्रोजेक्ट को किस तरह आगे लेकर जाने वाली है, कैसे इस प्रोजेक्ट को कामयाब बनाने वाली है। इसके चुप होते ही हाल तालियों से गूंज उठा था। सैयद अबान बुहारी भी इसका नोटिस लेने पर मजबूर हो गया था कि वो मुतहैयर हो गया था कि कुछ देर कबल खुद एतमादी से आ रही लड़की कितनी खुद एतमादी के साथ शानदार तरीके से
سب کے سامنے اپنے پوائنٹس رکھ رہی تھی۔ وہ لیفیا کے چپ ہونے تک لیفیا اور اس کی صلاحیتوں سے کافی حد تک متاثر ہو چکا تھا۔ اس کے حسین چہرے اور خوبصورت آنکھوں میں محض حسن ہی ذہانت کی بھی چمک تھی، اور یہی ذہانت سیدہ بان بھاری کو متاثر کر گئی تھی کہ بعض صلاحیت اور ذہین لڑکیاں 100 میں سے 5 ہوتی ہیں، اور وہ لیفیا آقا کی ذہانت محسوس کرتا اسے متاثر ہو چکا تھا۔ میٹنگ کے اختتام پر عبدالسور بہت مسرور تھا کہ لیفیا نے آج کمال کر دیا تھا۔ اس کا شاندار پریزنٹیشن دی تھی کہ سیدہ بان بھاری کو پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ وہ لیفیا کو سراہ رہا تھا، اسے اسی طرح خود اعتمادی سے دونوں محاذوں پر لڑنے یا کہہ رہا تھا اور اپنے ساتھ کا یقین بھی سونپ رہا تھا۔ وہ صرف مسکراتی رہی تھی۔ تمہاری بات اپنی جگہ ہے ابر، اور مجھے تمہاری نیت اور خلوص پر کوئی بھی شک نہیں۔ بس اتنی بات یاد رکھنا کہ میرے لیے میری انا اور عزت نفس محبت سے زیادہ ہے۔ میں تم نہ بھی کہتے تو میں محبت اور عزت نفس میں سے عزت نفس کو ہی چنتی۔ میں چاہے سید دبان بھر کو دیکھ کر کتنے ہی بےخود ہو جاؤں، مگر میں کچھ ایسا نہیں کر سکتی میں اس شخص کی نگاہوں سے گر جاؤں جس کی نگاہ میں ایک خاص اور اعلیٰ مقام حاصل کرنا چاہتی ہوں۔ کہ میں شاید نہیں یقیناً محبت کے بغیر زندہ رہ سکتی ہوں، لیکن عزت کے بغیر نہیں، اور میں اپنی عزت، اپنا نسوانی وقار اور اپنی انا رکھ کر ہی اپنے پیار تک رسائی حاصل کروں گی۔ اپنا وقار کما کے محبت تک رسائی کرنے والی لیفیا آگا کم از کم نہیں ہو سکتی۔ عبدالسور اسی بات سے مطمئن ہوتا اسے سراہ رہا تھا، اسے مزید کچھ کہتا وہ مسکرا دی، اور اسے مزید بولنے پر آمادہ نہ دیکھ کر اس نے اسٹیریو آن کر دیا تھا۔ وہ دل ہی دل میں سید دبان بھاری کو مخاطب کرتی جانے کیا کچھ سوچتی چلی گئی تھی کہ کچھ باتیں اظہار کی منزل تک پہنچ نہیں پاتی، اور وہ جو اپنے دوست عبدالسور سے سب کچھ کہہ دیتی تھی یہ نہیں کہہ سکتی تھی۔ اس سے میں سوچ کر رہ گئی تھی اور اپنی سوچ پر کافی حد تک مطمئن اور پرسکون تھی۔ وہ خود کو وقت کے دہانے پر چھوڑ چکی تھی کہ اسے اللہ سے پوری امید تھی وہ اس کی مناجات ضرور قبول کرے گا۔ وہ آنکھیں موت گئی تھی اور اس کی توجہ کی سنگر کی آواز سے یعنی مبذول ہو گئی تھی۔ جانے تو کہاں ہے اڑتی ہوا پہ تیرے پیروں کے نشان دیکھے، ڈھونڈا ہے زمیں پہ چھانا ہے فلک پہ سارے آسمان دیکھے، مل جا کہیں سمے سے پرے مل جا کہیں، تو بھی اکھیوں سے کبھی میری اکھیوں کے سن، سریلی اکھیوں والے سنا ہے تیری اکھیوں سے بہتی ہیں نیندیں اور نیندوں سے سپنے۔ مجھے آپ کی سمجھ نہیں آتی شارق، آپ بیٹی کو سمجھانے کی جیسے کی حماقتوں میں ہم نوا کیوں بن جاتے ہیں؟ وہ شدید ناراضگی سے کہتے ہوئے شوہر کو دیکھنے لگی تھی۔ تم کیوں اس کی شادی کے پیچھے پڑ گئی ہو؟ جب وہ ابھی شادی نہیں کرنا چاہیے تو اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو۔ وہ بھی روز روز کی بحث سے تنگ آتے ہوئے نہایت برہمن سے بولے تھے۔ آپ کیوں نہیں سمجھتے کہ لڑکیوں کی شادی کی بھی ایک عمر ہوتی ہے، اور عمر اٹھائے جانے کے بعد مناسب رشتہ نہیں ملتا، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ اس کے وقت پہ شادی ہو جائے، کیونکہ ہر آنے والے اچھے رشتے کو اتنی ناقدری سے انکار کرنا نامناسب و نہ شکریہ ہے۔ وہ شوہر کی برہمی محسوس کرتی دھیمی پڑتی نہایت نرمی سے بولتی، میں بھی ان صحبتوں کو سمجھتا ہوں، لیکن الیفیا کے ساتھ زبردستی نہیں کرنا چاہتا۔ لیفیا ہماری اکلوتی بیٹی ہے، مجھے صرف اس کی خوشی عزیز ہے۔ بیوی کی ہر بات کو گہرائی سے سمجھتے آپ کے بارے میں مخالفت کی یا مجبوری ظاہر کی تھی۔ لیفیا آپ سے بہت محبت کرتی ہے، آپ پیار سے حق سے اس سے اپنی بات منوانا چاہیں گے تو اپنے فضول سے جس سے دستبردار ہو جائے گی۔ آپ کی بے حد عزت کرتی ہے، آپ کو انکار نہیں کر پائے گی۔ انہوں نے شوہر کو نئی رائے دی جسے وہ سن کر گہری سانس بھر کر رہ گئے تھے۔ میں یہی تو نہیں چاہتا کہ میری بیٹی کسی مجبوری میں اپنی زندگی کا اتنا بڑا اور اہم فیصلہ کرے۔ شارق آپ بیوی کی بات کو مسترد کر گئے تھے، اس لیے بہتر یہی ہوگا تم ابھی اس قصے کو بند کر دو۔ جب وقت ہوگا ہماری بیٹی کی شادی ہو جائے گی۔ فضول بحث سے گھر کا ماحول خراب نہ کرو۔ ان کا انداز اب دو ٹوک تھا، اور بیوی اور شوہر کی مرضی کو دیکھتے ہوئے ارمش کی والدہ کو صاف انکار کر دیا تھا، اور سائمہ بیگم کو تو بیٹے کی پسند کچھ یوں بھائی تھی کہ فون پر انکار سن لینے کے بعد بھی وہ خود چل کر دوبارہ سوال بلند کرنے آئی تھی، اور سائمہ بیگم بے حد اصرار کے بعد بھی آسیہ آغا نے انکار ہی ان کے ہمراہ کیا تھا۔ وہ فقط مایوس واپس دوڑ گئی تھی، اور جب بیٹے کو صاف انکار کے بارے میں بتایا تھا اس کا تاریک ہوتا چہرہ دیکھ کر انہیں خود اپنا ملال گہرا ہوتا محسوس ہوا تھا۔ وہ بولے بغیر نہیں رہ پائی تھی، میں صرف تمہاری محبت میں رشتہ لے کر گئی تھی، تمہاری پسند مجھے بھی اچھی لگی، اس لیے بے حد دل سے اصرار کر کے آئی تھی کہ رشتے پر غور کیا جائے۔ کل لیفیا کی ماما نے کال کر کے صاف انکار کر دیا تھا، اس کے باوجود میں آج خود چل کر گئی تھی، کتنے دل سے ہی انہیں اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرنے کا کہا، مگر مسز آغا نے صاف انکار کر دیا۔ وہ بیٹے کی اتری صورت دیکھ کر داسی سے بولی تھی، ماما انہوں نے انکار کی کوئی وجہ بتائی ہوگی؟ اس کی آواز جیسے کسی گہری کھائی سے برآمد ہوئی تھی۔ جب انہوں نے رشتہ طے کرنا ہی نہیں تھا تو انکار کے ہزاروں جواز تھے۔ وہ خاندان کے باہر شادی نہیں کرتے اور ابھی کچھ سال بیٹے کی شادی کرنا نہیں چاہتے، اس لیے انکار کر دیا۔ وہ آپ کی قدرے ناراضگی سے بولتی کہ وہ خود چل کر 2 دفعہ گئی تھی، یوں کسی بے بنیاد بات کو جواز نہ کر انکار کرنا انہیں دکھ اور غصے سے دو چار کر گیا تھا۔ ارمش نے ماں کے چہرے کی دفعہ جو کافی دکھی لگ رہی تھی، آگے سے کچھ کہہ پانا اس کے اختیار میں نہیں تھا۔ وہ بڑی خاموشی سے وہاں سے نکلتا چلا گیا، اور بیٹے کی خاموشی سائمہ بیگم کے درد کو سوا کر گئی تھی۔ کسی کو اتنا انتظار کروانا اچھی بات تو نہیں آبیہ نعمانی، وہ کافی عرصے سے ملنا چاہ رہا تھا، مگر ملنے کی کوئی سبیل نہیں بن پا رہی تھی کہ کچھ عرصہ پہلے تو وہاں دوسرے تیسرے دن بخاری ولاس میں پائی جاتی تھی، لیکن جب سے وہ اسے انتظار سونپ گئی تھی اس نے پلٹ کر خبر تک نہ لی تھی۔ اس نے یونیورسٹی سے واپسی پر 1-2 بار بات کرنا چاہی تو آبیہ نے موقع ہی نہیں دیا تھا۔
اور انتظار مشکل ہونے لگا تھا۔ وہ آج سے کال کر رہا تھا۔ اسے ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ کال کرنے والا کوئی اور نہیں سیدہ بانو بہاری ہوگا تو ہرگز بھی کال ریسیو نہ کرتی، مگر اب وقت اس کے ہاتھ سے نکل گیا تھا اور وہ اب اس کے ہیلو کے جواب میں تعارف کرواتا کال نہ بند کرنے کی ہدایت کر گیا تھا۔ وہ گویا پتھر کی ہو چکی تھی، موبائل کہاں سے گئے لب کچلتی ساکت بیٹھی، وہ اپنی دکھ بھری داستان بیان کرتا شکوہ کر رہا تھا اور وہ اس کے لہجے سے بننے لگی تھی، مگر اس میں اتنی ہمت نہیں تھی آگے سے کچھ کہتی یا رابطہ ہی من کرتا کرتی۔ آپ یا تمہاری خاموشی میری زندگی کا روگ بنتی جا رہی ہے، خدا کے لیے توڑ دو یہ خاموشی، مجھے اقرار سونپ تو میں تمہارا ایک اقرار سننے کو ترس رہا ہوں۔ سیدہ بانو بہاری کا گمبھیر لہجہ سماعتوں میں اتر رہا تھا، دل تک اس کا اثر محسوس کرتی اپنی آنکھوں کو نم ہونے سے بچا نہیں پائی اور خود کو سنبھال کر وہ جو کچھ کہہ گئی تھی سیدہ بانو بہاری کو گونگا کر گئے تھے۔ عابیہ نعمانی کی چپ ٹوٹی تھی، سیدہ بانو بہاری کے لب سل گئے تھے، کچھ کہنے کو لب محض پھڑپھڑا کر رہ گئے تھے۔ وہ موت کا سناٹا محسوس کرتی رابطہ منقطع کر گئی تھی اور سیدہ بانو بہاری کو لگا تھا کہ فون کا رابطہ نہیں، زندگی سے رابطہ منقطع ہو گیا۔ وہ خود کو ہوا میں معلق سمجھ رہا تھا، اسے زندگی ہاتھوں سے نکلتی محسوس ہو رہی تھی کہ اس کے ہاتھوں سے قیمتی موبائل چھوٹ گیا تھا اور اس کے دل کی طرح ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ اس کا دل کا دیا فقط ایک جملے نے بجھا ڈالا تھا اور اس کے کانوں میں عابیہ نعمانی کا بے رحم جملہ پہنچا تھا، میں آپ سے محبت نہیں کرتی بانو بہاری، نہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ لفظ کیا تھے، تیر تھے جو اس کے دل کے آر پار ہو گئے تھے۔ بے حد معصوم بے ضرر نظر آنے والی لڑکی نے چند لفظوں کو یوں ہوا دی تھی کہ اس کا دل کا دیا بجھ گیا تھا۔ وہ چیخنا چاہتا تھا مگر آواز حلق میں پھنس گئی تھی، وہ زندہ رہنا چاہتا تھا مگر اس کی سانس اس کے سینے میں اٹکنے لگی تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ عابیہ نعمانی کی چپ یوں ٹوٹے گی کہ اپنے تمام تر لفظ کھو دے گا، زندگی کا احساس ہی کھو دے گا۔ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کانوں میں ایک ہی آواز کی باز گشت تھی، میں آپ سے محبت نہیں کرتی۔ وہ اس باز گشت سے جان چھڑانے کی آس میں بہرا ہونے کی خواہش کو سر اٹھاتا محسوس کرتا، پہلے سے زیادہ کام کو اور پہلے سے کہیں زیادہ سنجیدہ ہوتا چلا گیا تھا اور بیٹے کی یہ غیر معمولی خاموشی اور سنجیدگی دورش احوال کو ہلانے لگی تھی۔ بیٹے سے سوال کرنے لگی تھی اور وہ چپ تھا۔ ان کا اسٹار بڑھا تو وہ چیخ پڑا، ماما جان وہ داستان ختم ہو گئی، یہ قصہ بند کر دیں۔ حیرت سے بیٹے کو دیکھ رہی تھی جو علم کی تصویر بنا تھا۔ اس سے پہلے وہ وہاں سے جاتا اور بیٹے کا ہاتھ تھام گئی تھی، ابا ماما کو بتائے گی نہیں کیا ہوا ہے؟ ان کا لہجہ بھی گاؤ تھا، اب ظاہر تو وہ جانے کو متمنی تھی لیکن بیٹے کا چہرہ، اس کے اعتبار اور اس کی آنکھوں سب بیان کر تھے۔ بیٹے کے سر آنکھوں سے اس کے دل کا حال جان گئی، اتنے بیٹے کی آنکھوں میں دوڑتی وحشت سے ہجر کی آہٹ بھانپ رہی تھی۔ پتہ نہیں کس گمان میں تھی جو سب کو جان لینے کے بعد جسے ایک سوال تو اپنا ضبط کھونے لگا تھا۔ اس لمبے چوڑے مرد نے محبت کیا کوئی تھی زندگی گھاڑ دی تھی۔ ماما جان عابیہ نے شادی سے انکار کر دیا۔ انہیں بیٹے کو دیکھا جس کے ہوبرو چہرے پر ہرس یوں پھیلا ہوا تھا، زندگی محسوس ہی نہیں ہوتی۔ بیٹے کو دیکھ کام کی سوچ زیادہ رہی تھی کہ ان کا خوبی مردانہ جہت کا اعلیٰ شاہکار بیٹا کیا ٹھکرائے جانے کے لائق ہے، کامیاب دلچسپ ہے جس کی ذہانت اور جہت کے دور دور تک چرچے تھے، کیا ٹھکرائے جانے کے لائق تھا؟ وہ بے یقین تھی، انہیں یقین ہی نہیں تھا کوئی لڑکی اور ایک عام سی شکل و صورت کی لڑکی ان کے بیٹے کو ٹھکرا سکتی ہے، مگر یہ انہونی ہو چکی تھی کیونکہ محبت کے نام نے شاید باپ کسی قسمت لے کر آیا تھا جس میں وصل میں ہجر کے دکھ تھے، محبت کا ہرجائی پان تھا اور جس کے نتیجے میں ان کا بیٹا زندگی سے دور محسوس ہونے لگا تھا۔ وہ خود کو کمپوز کرنے بری طرح ناکام ہوئی تھی، انہیں تفصیل سے آگاہ کر گیا تھا۔ میں خود عابیہ سے بات کروں گی، وہ خود کو کمپوز کرتی فیصلہ کن انداز ہو رہی مگر وہ ان کے فیصلے کی راہ میں آ گیا تھا اور ان سے عابیہ سے بات نہ کرنے کا ہے لیتا عرضدہ چھوڑ کر وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ لاؤنج کے باہر کھڑی درِ مکنون انکشافات کی زد میں یوں آئی تھی کہ ساکت ہی تو رہ گئی تھی کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس کی بھیا اس کی دوست عابیہ سے محبت کرنے لگی اور اس کی دوست نے اس کے شاندار بھائی کو ٹھکرا دیا ہے۔ اس نے بھائی کی عرضت کی آنکھوں سے دیکھی تھی اور دل سے محسوس کی تھی، اس کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی اور دل میں ہزار شکوے کی، اسے کہاں امید تھی کہ عابیہ اس کے بھائی سے شدید سے انکاری ہو سکے۔ وہ عابیہ سے ناراضگی محسوس کرتی سے بات کرنے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ ابر سور وردی 2 دن سے کسی میٹنگ کا سلسلہ میں ملک سے باہر گیا تھا، اس کی غیر موجودگی میں اس نے پورے پروجیکٹ کو خود ہی ہینڈل کیا تھا اور کچھ دیر پہلے سے سیدہ بانو بہاری کی سیکرٹری کال آئی تھی اور وہ پروجیکٹ کے سلسلے میں کچھ بات کرنا چاہتا تھا، اس لیے وہ ابر سور وردی سے ملنے آنا چاہتا تھا اور یہ سب سن کے تو الیپیا کے ہاتھ پاؤں ہی پھول گئے تھے۔ اس نے ابر سور وردی کو کال کر کے تمام صورتحال سے آگاہ کیا تھا۔ اس نے سیدہ بانو بہاری کو آفس بلا لینے کا کہا تھا، جس سن کر وہ پریشان ہو گئی، تم یہاں نہیں ہو تو اب میں کہ اکیلے کیسے؟ وہ منائی تھی مگر جملہ مکمل نہیں کر پائی تھی، وہ درمیان میں ہی بول پڑا تھا، پروجیکٹ تم ہینڈل کر رہی ہو تو مجھے نہیں لگتا میری غیر موجودگی سے تمہیں کوئی فرق پڑنا چاہیے، گہری سنجیدگی سے بولا تھا۔ بات صرف پروجیکٹ کی انہوں نے نہیں ابر، یہ تم بھی جانتے ہو، ترنت بولی تھی، بات جو ہے جانتا ہوں، تب بھی تو کہہ رہا ہوں ہر موقع کو غنیمت سمجھا کرو۔ وہ قدرے شرارتی انداز میں بولا تھا، جس سمجھتی وہ سرخ پڑ گئی تھی، بکواس نہ کرو، میں بہت کنفیوز ہوں، ہمیشہ تم ساتھ ہوتے ہو تو کچھ گڑبڑ کرنے لگتی ہوں، تم سنبھال لیتے ہو، اکیلے تمہارے بنا بالکل مینج نہیں کر پاؤں گی۔ اب اس نے بے چارگی سے اپنی کمزوری کہی تھی، مجھے تم پر پورا بھروسہ ہے، تم مینج کر سکتی اور تم کر لو گی، اور سیدہ بانو بہاری کم از کم اتنا تو ہینڈسم ہے کہ تم اسے خوف زدہ ہوئے بغیر ایک کامیاب میٹنگ کر سکتی ہو۔ وہ ہلکے پھلکے انداز میں بول رہا تھا، واٹ ربش ابر، تم جانتے ہو بات میٹنگ کی کامیابی اور ناکامی کی نہیں ہے، یہ مت بھولو
کہ سیدہ بان بھائی کو دیکھ کر میں اپنے حواسوں میں نہیں رہتی، اس شخص سے خوفزدہ نہیں ہوئی کبھی، بس روب حسن اتنا کہ مجھے میرے تمام سوال بھولنے لگتے ہیں۔ وہ دھیمے سے بولتے ہوئے یکدم کہکا لگا بیٹھا، حسین تو تم بھی ہو، کیا پتہ اکیلے میں ملو تو سیدہ بان بہاری بھی تمام سوال بھول جائے، سوال ہی کیا خود کو ہی فراموش کر ڈالے۔ وہ ہنستے ہوئے مانی سے بولتا، وہ صرف پڑھتی سے بکواس نہ کرنے کی ہدایت کر دی تھی، اس نے اس اچھے بچوں کے ذرا ہدایت پر عمل کیا تھا، سنجیدگی سے چند ہدایات اور نصیحتیں اس کے ہمراہ کر دی تھیں، اسے لائن کاٹتے اور عبد وردی کی ہدایت کے مطابق سیکرٹری کو سیدہ بان بھائی سے میٹنگ کا ٹائم سیٹ کرنے کی ہدایت کی تھی اور وہ جلدی جلدی میٹنگ میں ڈسکس ہونے والے پوائنٹ نوٹ کرنے لگی تھی۔ اس نے کوئی آدھے گھنٹے میں پورا پیپر ورک کر لیا تھا اور فریش ہونے چل دی۔ وہ سیدہ بان بھائی کی نظر میں آنا چاہتی تھی، مگر وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ جنہیں نظر میں آنا ہو پہلے ہی آ جاتے ہیں، اور جنہیں نہ آنا ہو پوری زندگی بھی کوشش کر لیں تو بھی وہ ناکام رہتے ہیں۔ اور اس کی بھی ہر کوشش ناکام رہنے والی تھی کہ ہر چیز کہاں ہر کسی کے مقدر میں ہوتی ہے۔ تم نے بھیا سے شادی سے انکار کیوں کیا ہے؟ دونوں یونیورسٹی کے لان میں گھاس پر بیٹھی، اگلے پیریڈ میں ان کا ٹیسٹ تھا، ویسے ہی ریوائز کر تھی، درمت نے یکدم ہی پوچھ لیا۔ وہ اسے حیرانگی سے قدر بیچ کے ساتھ دیتی چلی گئی۔ جواب دو ابھی، وہ اس کی خاموشی پر قدر غصے سے بولی تھی۔ آبیہ نے خود کو کمپوز کر دھیمے سے کہی، میں اس بارے میں تم سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ وہ اپنی کتاب پہ سمیٹنے لگی تھی کہ درمت نے اس کے ہاتھ سے کتاب چھین لی تھی۔ بات کیوں نہیں کرنا چاہتی؟ صرف تمہاری وجہ سے میرے بھیا دکھ ہے، میری ماما جان اداس ہیں، تم بات ہی نہیں کرنا چاہتی؟ وہ غصے سے بڑی تھی، مگر پھر بھی اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی کہ اس نے اپنے بھائی کو دکھی اور مزمحل دیکھا تھا۔ کچھ باتیں انسان ہر کسی سے نہیں کر سکتا درمتن، اور بہتر یہی ہوگا تم ان باتوں کو ہماری دوستی کے درمیان لا کر ہماری دوستی خراب نہ کرو جن سے تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ وہ خود کو سنبھال کر بولتی، درمت ان سے کم از کم اس موضوع پر الجھنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ ان باتوں سے میرا تعلق ہے، ابھی بہت گہرا تعلق ہے کہ میں اور میرا بھائی الگ نہیں ہیں۔ جب میرے بھائی کو کسی بات سے تکلیف پہنچی تو مجھے اس بات کو جاننے کا پورا حق حاصل ہے۔ اس کی آنسو سبز گھاس پر گرنے لگے تھے اور آبیہ چپ رہ گئی تھی۔ تم یہ نہ سمجھو کہ تم میری دوست ہو اس لیے میں تم سے یہ بات کرنے کی ہمت کیا، کہ تم میری دوست نہ بھی ہوتی تو بھی میں تم سے جواب طلب ضرور کرتی کہ میرے بھائی کی خوشیوں کا سوال ہے۔ اس نے آبیہ کے سرخ پڑتے چہرے کو ناراضگی سے دیکھتے ہوئے اپنے آنسو صاف کیے تھے۔ میں تمہیں اچھی طرح سے جانتی ہوں، تمہاری زندگی میں کوئی اور نہیں ہے، تم کسی کو پسند نہیں کرتی، ایسے میں تم نے بھیا سے شادی سے انکار کیوں کر دیا؟ ابھی وہ دوست پر ہاتھ تھام گئی تھی، آبیہ کے آنسو گرنے لگے تھے، اس نے اپنا ہاتھ چھڑا لیا تھا۔ میں انکار کا ہاتھ رکھتی تھی اس لیے میں نے انکار کر دیا۔ وہ اپنا سامان سمیٹ لگی تھی، اس کا ارادہ وہاں سے چلے جانے کا تھا، مگر درمکنون کے سرے اس نے ارادے کو ہاتھ میں ملا دیا تھا۔ اگر تم نے اپنے حق کا استعمال کیا تو نظریں کیوں چرا رہی ہو؟ تمہاری آنکھوں میں آنسو کیوں ہیں؟ درمکنون اس سے وہ سوال کر تھی جس کا آبیہ کے پاس کوئی جواب نہ تھا، کہ وہ یہ کہہ نہیں پا رہی تھی کہ وہ اپنا حق استعمال کر کے خود بھی خوش نہیں ہے۔ ابھی میں کافی عرصے تمہیں پریشان محسوس کرتی، لیکن تم نے کہا تم شیئر نہیں کرنا چاہیے تو میں خاموش ہو گئی، دھیمے دھیمے بولنے لگی تھی۔ ابھی اپنے آنسو صاف کرتی خود کو کمپوز کر چکی تھی۔ جب مجھے پتہ لگا کہ میرے بھیا تم سے محبت کرتے ہیں تو میں انہوں نے پرپوز کیا ہے اور تو مجھے بہت اچھا لگا۔ مجھے بے حد خوشی تھی کہ میں نے بھیا کی پسند کو ایک لمحے میں اوکے کر دیا تھا، مگر دوسرا لمحہ مجھ پر بہت بھاری گزرا تھا۔ ابھی وہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہی تھی اور دونوں ہی اپنی اپنی جگہ الجھی ہوئی مصر تھی۔ میں بے یقین رہ گئی تھی کہ یہ سن کر کہ تم نے بھیا کا پروپوزل ریجیکٹ کر دیا ہے۔ میں ابھی تک بے یقین ہوں، کوئی میرے ویل ایجوکیٹڈ، ویل سیٹلڈ، ویل اسٹیبلشڈ، ویل ڈریسڈ، ہینڈسم، چارمنگ بھائی کو بھی ریجیکٹ کر سکتا ہے۔ اس نے آبیہ کے چہرے سے نگاہ ہٹا لی تھی۔ اب آبیہ گھاس نوچ رہی تھی کہ اس کی یہ حرکت اس کے اضطراب کی گواہ تھی۔ بتاؤ ابھی کیوں انکار کیا ہے؟ کیا کمی ہے میرے بھائی میں؟ وہ آگے کچھ بھی کہتی لیکن آبیہ نے تو اس کے ایک جملے سے اس کے تمام سالوں کا گلا گھونٹ دیا تھا۔ کمی تمہارے بھائی میں نہیں ہے یا مکنون، کمی تو مجھ میں ہو۔ حیرانگی سے آبیہ کو دیکھنے لگی۔ تمہارا بھائی ہر لحاظ سے شاندار، ایک قدم پرفیکٹ ہے، ویل ایجوکیٹڈ، ویل اسٹیبلش، میں نہ اسٹیٹس میں سیدہ بان بھر کے ہم پلہ، نہ تعلیم اور نہ ہی صورت میں کسی بھی لحاظ سے سیدہ بان بھر کی قابل نہیں۔ دورے مکنون منہ کھولے سے دیکھی تھی۔ میرا اور سیدہ بان بھر کے کوئی جوڑ نہیں ہے مکنون، اس لیے میں نے انکار کر دیا۔ نظر چٹاتی آنسو پینے کی کوشش کرتی، واٹ ربش ابھی، سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ تم عادیت پسند نہیں لگ سکتے، تم ظاہری حسن و شان و شوکت کو اہمیت دے سکتی ہو۔ میں بہت مجبور ہوں مکنون کہ میں نہیں چاہتی تمہارے بھیا زندگی میں کبھی پچھتاوے کا شکار ہوں، کہ میں ایک پریکٹیکل اور حقیقت پسند لڑکی ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ سیدہ بان بھائی وقتی طور پر جذبات کا شکار ہو کر مجھے لائف میں لے لیں۔ بان بھاری کے لیے بھی میں کہیں سے بھی موضوع نہیں، کسی طور پر ان کے لائق نہیں۔ خود کو سنبھال کر گہری سنجیدگی سے بولتی، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ابھی، تم جانے کن مفروضات میں الجھ کر اپنی زندگی برباد کر رہی ہو۔ درمکنون دھیمے مگر سخت لہجے میں قدر ناراضگی سے بولتی، میں جانتی ہوں میں صحیح کر رہی ہوں، اپنی بات اور فیصلے پر قائم تھی۔ بھیا تم سے محبت کرتی ہیں ابھی، اور محبت اتنا کمزور جذبہ نہیں ہے کہ چند سالوں میں پچھتاوا پا جائے۔ سمجھ نہیں آتا وہ آبیہ کو ایسے سمجھ۔ میں کبھی احساس کمتری کا شکار نہیں ہوئی، میں نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں حسین کیوں نہیں ہوں، میں کیوں خوبصورت ہوں، لیکن جب سے تمہارا بھائی میری زندگی میں آیا ہے میں احساس کمتری میں مبتلا ہو گئی ہوں۔ اس کی بے پناہ وجاہت اور میری معمولی صورت کا کوئی جوڑ نہیں ہے۔ جس شخص نے مجھے اس احساس کمتری سے دوچار کیا ہے، میں اس کی زندگی میں
लाइफ पार्टनर की हैसियत से शामिल नहीं होना चाहती कि मैं नहीं चाहती जब मैं सईद बान वारी के साथ कहीं से गुजरूं तो लोग मुझ पर रश करें कि मेरा जीवन साथी किस कदर हसीन और काबिल है। लेकिन सईद बान वारी पर तर्स खाएं कि वो एक वेल एजुकेटेड हसीन लड़की को डिजर्व करता था, लेकिन इसके बाद नसीबी के इसकी जिंदगी में आबिया नुमानी एक कमसूरत लड़की शामिल हो गई। इसका लहजा भी घावा था, आंखों से आंसू गिरे थे। दुर्रे मखनून इसकी हर बात की नफी की थी और चीख पड़ी थी, सुना तुमने मखनून, मैं नहीं चाहती कि लोग सईद बान भाई पर तरस खाएं और ये तरस इतना बड़े कि मोहब्बत बाकी ना रहे और एक दिन पछतावा बांधे। दुर्रे मखनून इसको देख रही थी, इसके लहजे में नमी थी और आंखों से सेल रवा जारी था और दुर्रे मखनून को हैरान परेशान मुस्टिफ छोड़कर वहां से निकलती चली गई थी। पीछे रह गई दुर्रे मखनून और इसको तो वहम गुमान में बिना के बात ही होगी। इसने सोच लिया था कि वो आबिया की सोच भाई तक जरूर पहुंचाएंगी। वो अपनी दोस्त को इसकी सोच इसके किसी जुमले से मुतासिर नहीं थी। इसे हजार इतलाफात थे मगर वो हमेशा की तरह आबिया को कायल ना कर पाई थी। इसलिए अब हाल सिर्फ सईदा बानवारी के पास था, वही आबिया को वायल करके शादी के लिए मना सकता था। लेकिन बेचैन से चार पंजे का इंतजार जब जैसे ही घड़ी ने चार दिया, इसका दिल उछल कर हलक में आ गया था। उफ, इस शख्स का इंतजार ही कितना जानलेवा है। इसका ख्याल धड़कनों में तलातुम बर्पा कर रहा है। इसके से सामना करने पर क्या होगा, मैं तो मर ही जाऊंगी। इसने बेकाबू होती धड़कनों के ख्याल से सोचा। उसी वक्त अब्दुल सोहरवर्दी के सेक्रेटरी सईद बानवारी के आ जाने की इत्तला के साथ हाजिर हो गई थी। इसके चेहरे की रंगत बदल गई थी। इसे अंदर भेजने का तो कह दिया था मगर खुद को कंपोज नहीं कर पाई और कुछ मिनटों में इसके सामने था। अपने तमाम तरफ जातों के साथ इसने खुद कंपोज किया था, खुद पर बेनियादी तारी कर ली थी। नजर उठाकर इसे देखा, उसे बैठने की ऑफर की। इसकी निगाह इस बेहद हसीन लड़की पर उठी तो जिस उम्र में छोटी थी और हसीन इस कदर थी कि नजर पलटने से इनकारी और ऊपर से इस वक्त इसके हसीन चेहरे की गुलाबी रंगत में घुली सुरी वहां नजर नहीं हटा पाया था और वो जो जान लबों पर लिए बैठती पूरी जान से कांप उठी थी और पलकों में इर्ताज पैदा होने लगा था। इसकी हमदर पलकों का उठना झुकना रुखसारों पर उतरती लाली कुछ ऐसी थी कि वो नजर को चाह कर भी हटा नहीं पा था, मगर इसने बिलाहर खुद पर काबू पाकर इसकी आफत कबूल करते सीट कबूल कर ली थी और धीमे से खनकार कर बात का आगाज किया था। धीरे धीरे नॉर्मल होती चली गई। कोई पौन घंटा के दरमियान मुख्तलिफ इशूज पर बात होती थी। वो इस हसीन लड़की की जहानत का मुतारफ हो चुका था और इसके एतमाद का भी कायल हो चुका था और जिस वक्त कमरे में दाखिल था वो जितनी नब्रे से धीरे धीरे इतनी ही पूरा एतमाद होती चली गई थी। कुछ पॉइंट्स में उनके दरमियान इख्तलाफ भी होता, लेकिन इसने अपना मौका कुछ इस खूबसूरती से सैयद बानवारी के सामने रखा था कि वो कायल हो गया था। इन दोनों के दरमियान मीटिंग काफ़ी कामयाब रही थी और मीटिंग के अख्ताम पर वो काफ़ी खुश थी कि सैयद बानवारी की नज़र उठने और ठहर जाने को किस्मत के मेहरबान होने की दलील समझ गई थी। सैयद बानवारी चाहे संजीदा मिजाज का इंसान था मगर वो अपने मखसूस बेतकल्लफ अंदाज में चंद एक बातें कह गई थी जिसका जवाब इसे बर्जस्तगी के साथ मिला था। मीटिंग ही कामयाब नहीं रही थी, इनके दरमियान कई तकल्लुफ़ात भी घिर गए थे। कुछ बेतकल्लफ़ी की फिजा कायम हो गई तो इससे ज़रा से पर बहुत खुश थी। इसने बेहद मसरूर अंदाज में तमाम तर तफसील से अब्दुल सोहरवर्दी को आगाह किया था और वलीफिया के लहजे से टपकती सरशारी को महसूस करता मुतमईन हो गया था। मगर वो दोनों ही नहीं जानते कुछ खुशियों के पल जिंदगी में बड़े दुखों से दोचार करने के लिए आते हैं और वक्त की बेरहमी इससे अनजान बहुत मगन थे। गुजरते दिनों में वो काफ़ी करीब आ गए थे। इन दोनों में बिजनेस से हटकर भी काफ़ी मौजूद ज़ेरे बहस आने लगे थे और बढ़ती हुई बेतकल्फ़ी के साथ साथ हज़ारों सपने सजाती रही या कि दूसरी जानब तकल्लुफ़ और बेतकल्फ़ी के असरार और रमूज से अनजान वो इसको महज एक तरह ही एक ट्रीट करता रहा था। वो नहीं जानता था कि इसका हल्का सा हंसकर बोल जाना किसी की ज़िंदगी बनता जा रहा है। अगर इसे पता होता तो वो तकल्लुफ़ की दीवार कभी ना गिराता। वो हंसकर बात करना तो दूर इस प्रोजेक्ट को ही खत्म करता, मगर इसे वक्त की चाल का अंदाजा वक्त से पहले कैसे हो सकता था। वो वक्त के शिकंजे में फंस गया था। उसकी जरा सी दिल लगी किसी के दिल का रोग मान गई थी और वो सैयद बानवारी के लिए भी तो आन मिनट दुखों और परेशानियों का सबब बने हुए थे। लिफिया, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। प्रपोजल रिजेक्ट होने के तकरीबन 15 दिन बाद इसे लिफिया से बात करने का मौका मिला था जब वो अब्दुल सोहरवर्दी मीटिंग का सिलसिला मुल्क से बाहर गया था। सब कुछ वही हैंडल करती और अक्सर ऑफिस में देर तक इसे भी रुकना पड़ जाता था और आज भी यही हुआ था। वो जो तमाम कामों से फारिग होकर ये सोचकर ऑफिस से निकली थी कि सब वर्कर्स जा चुके होंगे, अदमिश को अपने सामने देखा ठठक गई थी। इसने लिफिया का ठंडकना महसूस कर लेने के बावजूद कहा था और एक गहरा सांस मारकर रह गई। काफ़ी दिनों से सोच रही थी कि अदमिश ने इससे डायरेक्ट बात क्यों नहीं की, इससे कोई सवाल क्यों ना किया और जब वो मुतमईन होने लगी तो हज़ारों सवाल इसके सामने आ गया था। इस वक्त तो मुमकिन नहीं, मैं पहले काफ़ी लेट चुकी, मामा मेरा इंतजार कर रही होंगी। इसने घड़ी पर निगाह डालते जान छुड़ाने वाले अंदाज में कहा था। उसकी कैफियत समझ लेने के बावजूद आगे से कोई बहस कहे बगैर आगे बढ़ गया था। ठीक है, कल हम लंच आवर्स में बात कर लेंगे। वो एक नज़र लिफिया के हसीन चेहरे पर जिस पर थकान के आसार नुमाइश डालता आगे बढ़ गया था। इसने सुकून की सांस खारिज की थी मगर जानती थी कि बिला अभी टली नहीं। इसने खाने के बाद हस्बे आदत अब्दुल सोहरवर्दी को कॉल मिलाई, उससे अपना मसला बयान किया। तुम इससे बात कर लो, बात करने में कोई हर्ज नहीं, मगर तुम इसे पहली बार में बावर करा देना कि तुम्हें इसे शादी नहीं करनी। अब्दुल सोहरवर्दी से हमेशा की तरह बहुत कुछ समझा था। हमेशा की तरह अब्दुल सोहरवर्दी से बात करके मुतमईन हो गई थी।
यही वजह थी कि जब अनमिश ने अगले दिन इसे बात करने का याद लिया तो वो कुछ कहे बिना कैंटीन आ गई और रोज की तरह घर से अपना लंच लाई थी, क्योंकि आज की आगाज की सेहत से बहुत फिक्रमंद रहती थी। इसलिए इसे रोज बाहर का खाना खाने की हरगिज इजाजत नहीं दे सकी। मगर आज वो इसके ऑफिस में ही रखा था। इसने अपने लिए चाय और सैंडविच मंगवाए थे, जबकि अनमिश ने सिर्फ चाय ऑर्डर की थी। इस पर लेकिया को हैरत थी, मगर इजहार नहीं किया कि वो अपनी तरफ से कुछ नहीं कहना चाहती। बात का आगाज क्या करती? बात का आगाज में सीनियर बात अर्शिद अरमिश की जानिब से हुआ था। वो इनकार की वजह दरियाफ्त करता, उसने भी लगे लिपटे बगैर धीमे लहजे में कह दिया था उसे शादी नहीं करना चाहती। और ये अलग बात है कि प्रपोजल रिजेक्ट इसकी फैमिली तरफ से हुआ। तुम मुझसे शादी क्यों नहीं करना चाहती? लेकिन माहिर मुझे बुराई किया बड़े तहम्मुल से इसकी बात सुनने के बाद पहुंच गया था। मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा कि आपने कोई बुराई है, इसलिए मैं आपसे शादी से इनकार कर दिया। मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। मैं वो अलीफिया कुछ कह रही थी कि वो बोल पड़ा, मैं तुम्हारा इंतजार कर सकता हूँ अलीफिया, 1 साल 2 साल में पूरी जिंदगी तुम्हारा इंतजार कर सकता हूँ। वो उसको देखने लगी थी, जिसके हुबरू चेहरे पर कश्मकश फैली थी। लेकिन मैं नहीं चाहती आप मेरा इंतजार करें। जब मुझे आपसे शादी नहीं करनी तो इंतजार चेमानी वार्ड वो कदर नागवार से बोली थी। यही तो मैं जानना चाहता हूँ कि मुझसे शादी क्यों नहीं करती। वो उसकी आंखों में देखते हुआ था, उसकी आंखों से यकदम झलकती जा रही है अलीफिया को नजर चढ़ाने पर मजबूर कर गई थी। मैं आपको जवाब देने उसे गुस्सा तो बहुत आया था, मगर कंट्रोल कर गई थी। जवाब तो देना हो गया अलीफिया कि ये मेरी जिंदगी आसमान, तुम्हारे ख्वाब मेरी पलकों पर सजे हैं। मैं तुम्हारे अपने घर में अपने बहुत पास देखता हूँ। तुम्हारी एक झलक ने मेरे दिल में मोहब्बत का दिया रोशन कर दिया। मैं तुम्हारे हसूल में पागल और तुम इनकार किए जा रहे हो। वजह जानना तो मेरा हक है। जब मैं इस वजह तक पहुंचूंगा तब इसे दूर करके तुम्हारी जिंदगी में शामिल होगा। वो निहायत इत्मीनान से बोलता इसका इत्मीनान रुखसत कर गया था। वो बेशकीनी से देख रही थी। इसके चेहरे पर बला का इत्मीनान था। इसके अलावा कुछ कहते उसकी आंखों में अलग ही दास्तान थी, और न जाने क्यों हरमिश की भूरी आंखों से खौफ सा महसूस हो रहा था। वो आगे से कुछ कहने की पोजीशन में नहीं रही थी। इलिफिया, मैंने अपनी जिंदगी में जो चाहा है वो पाया। मैं अपनी जिंदगी में कभी लफ्ज़ नामुमकिन को शामिल ही नहीं होने दिया। जब तुम पहली मर्तबा देखा तो दिल तुम्हारा असीर हो गया था। इसीलिए हमने सोच लिया था कि मेरी तलाश खत्म हुई। तुम ही हो जो मेरी जिंदगी में तो जीवन साथी शामिल होगी। तुमसे पहली मुलाकात में सिर्फ तुम्हें दिल ही नहीं दिया, आगे बहुत आगे तक का सोच लिया था। और बड़े दोस्ताना अंदाज में सिर्फ नाम तफरीक फराम कहा था। इसका अंदाज इतना दोस्ताना था, इसका लहजा इतना ही सर था। इलिफिया को अपनी रीढ़ की हड्डी तक सनसनी दौड़ती हुई महसूस हुई थी। बाद में तुमसे जब भी सामना हुआ मेरे फैसले में 1 इंच का इजाफा कुछ यूं हुआ कि मेरा फैसला मजबूत होता चला गया। और मुझे वो दोपहर रात भी याद है जब मैंने तुम पर अपना दिल खोल दिया था। गर्चे तुम्हारा जवाब तली बख्श नहीं था, बाद में भी तुमने मेरी मोहब्बत समझने की कोशिश नहीं की। इसके बावजूद मैंने अपना प्रपोजल दिया जो रिजेक्ट हो गया। मेरी तो हुई है लिखा इसने यकदम कहते कहते रुककर सामने टेबल पर हाथ जमाते इसराब महसूस करते लाभ कुचलती इलिफिया की आंखों में झांका था, और उसकी निगाह में इसराब महसूस करके चुप होने के लिए मजीद धोया हुआ था। मेरा प्रपोजल रिजेक्ट करके मेरी तौहीन की गई है, मगर मैं तुम्हारी मोहब्बत में ये तौहीन बुलाकर तुमसे जवाब तक भी करना, वजह पूछना, तुम चुप हो। मगर याद रखना तुम्हारी हम मुझसे कुछ होगा कुछ नहीं, क्योंकि वही होगा जो मैं चाहता हूँ। वो तुम असर उड़ाते लहजे में बोलता उसने निगाह उठाई। इसे अरमिश बहुत बुरा लगा था। इसकी सोच में जहाँ जो जा रही थी, जो गुस्सा था वो बयान करता उलीफा के सामने अपना मनफी इमेज कायम कर चुका था। आप मुझे धमकी दे रहे हैं? वो इतने नागवार से बोलती देख रही थी, जिसके हुबरू चेहरे पर नरमी ना थी, बस एक अजीब सी वहशत थी जो कम अज कम इलिफा की समझ से बढ़ की। धमकी नहीं दे रहा, सिर्फ समझा रहा हूँ कि फाहम तफहीम से हर मसला हल हो सकता है। बावर करा रहा हूँ कि तुम सिर्फ मेरी हो, तुम्हारा इनकार मेरे इकरार की मान है। एनर्जी जाया ना करो कि जो कहा ना जो वही होगा जो मैं चाहूंगा, और मैं तुम्हें चाहता हूँ लेकिन मोहब्बत है तुमसे, पाना चाहता हूँ तुम्हें, तो तुम्हें मेरा ही बनना होगा। कि अब ऐसा नहीं हो सकता जिसे मैं चाहूँ मुझे मिले ना, मैं मान नहीं सकता ऐसा होगा, क्योंकि मुझे जो चीज़ नहीं मिलती मैं इसे हासिल कर लेता हूँ। जो मैं हासिल नहीं कर पाता इसे किसी और को छोड़ देना तो मेरी सरशिश में शामिल ही नहीं। इसलिए रिश्ता सोच लो, कल तक मुझे जवाब देना कि शादी की तारीख पक्की करने कब तक मामा को तुम्हारे घर भेजूं। वो कुछ ना कहकर बहुत कुछ कहकर जा चुका था, और जो कुछ कह गया था, जो कुछ बाबत करा चुका था, वो सब अलीफिया को बेयकीन कर गया था। इसे कहाँ अंदाजा था कि एक बेजरर सा सीधा नजर आने वाला इंसान इस कदर जारियत पसंद और शिद्दत पसंद होगा, इसकी मैं इस कदर गैर मामूली होगी। वो बेयकीनी से इसे सुनती, इसे देख रही थी, और वो इसे अपने सुनाकर जा चुका था। वो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकती थी। सोच रही थी क्या भागा क्या होगा, वो कैसे अरमिश का मुकाबला करेगी और कैसे इसे समझाई कि वो इसे नहीं सही दबान बार से मोहब्बत करते। वो बहुत उलझ चुकी थी, और जो कुछ इसे कहा गया था, जिस अंदाज में इसने इसके आगे इनडायरेक्टली अपनी मनफी शख्सियत रखी थी, इसे धमकी दी थी, वो काफी डर गई थी। और इस पे मुतजाद ये कि वो अरमिश की सेहत और कदर अखलाक से आ रही गुफ्तगू अब्रिस और वर्दी के साथ शेयर नहीं कर सकती थी, कि वो कार ही नहीं पा रही थी कि अब्रिस और वर्दी के गुस्से से वाकिफ थी, मगर ये भी वो जानते थे कि इस मसले से अकेले भी निपट नहीं सकती। इसलिए बताने नाम ताने की उलझन में गिरफ्तार और साथ उलझन में थी, और अरमिश के सामने बचने को ऑफिस भी नहीं आ रहे थे। मगर कब तक जिस प्रोजेक्ट अब्रिस और वर्दी ने इसके हवाले किया था वो तवज्जो और वक्त का मतखाजी था। इसलिए तीसरे दिन ही वो लिफिया के घर पहुंच गया। इसने बहाने बनाने की अपनी सी कोशिश की थी, मगर अब्रिस और से बच पाना इससे कुछ छुपाए ना, कम अज कम लिफिया आगा के बास का रोकना था। इसने बहुत होते हुए अपनी तमाम
बात मनोहर दोहरा रही थी। मैं बहुत डर गई थी, अब इसको और भी सोचना पड़ेगा, नजर आता इतना है नहीं। वो जैसे जैसे इस तफसील बता रही थी, इसके गिर्द गुस्से का जाल बनता जा रहा था। इसके चेहरे के हसास और सुर्ख हो गए थे और लब भींचे, मुठ्ठियां भींचे। जब से इसे सुनता, इसके खामोश होता इसके रूम से चला गया था और घुटनों में सर्दियां बिलक उठी थी। वो जानती थी कि अब्दुल चौरवर्दी की खामोशी तूफान से पहले की खामोशी है, और ये जिंदगी में पहली दफा हुआ था कि वो अपने दिल की बात, अपना मसला अब्दुल चौरवर्दी को कहने के बाद पुरसुकून ही मुस्रिब हो गई थी। उसका इसराफ चीख चीख कर तूफान की आमद का ऐलान कर था, क़यामत आने वाली थी। वो ये सोचकर खुद को तकलीफ में घिरता महसूस करती कि जब से इस आदमी से बात हुई थी, वो खुद को मुसीबत में घिरता महसूस करती। जब ये मुसीबत अब्दुल चौरवर्दी से शेयर कर लेने के बाद इसे और तेजी से अपनी तरफ आती महसूस हो रही थी। हर एक बात को चुपचाप क्यों सुना जाए, कभी तो हौसला करके नहीं कहा जाए। जुदा है हीर से रांझा कई जमानों से, नए सिरे से कहानी को फिर लिखा जाए। कहा गया है सितारों को छूना बहुत मुश्किल है। ये कितना सच है, कभी तजर्बा